आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। मुल्क में 7 मई को लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले से कब्ल चुनाव सरगर्मियां ज़ोर शोर से जारी हैं। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने कहा है कि माली इमदाद से ख़वातीन के अपनी मदद आप करने वाले 10 करोड़ से ज़्यादा ग्रुपों को फ़ायदा हुआ और ईंधन के साथ एथनॉल की आमदिश के बाद किसानों को 70,000 करोड़ रुपए की आमदनी हुई। जनाब मोदी ने कहा कि कर्नाटक में बेलगावी में एक अवामी रैली से खिताब किया। इंतखाबी कमीशन ने आउटर मणिपुर पार्लिमानी हलके के 6 पोलिंग मरकज़ों पर मंगल के रोज़ दोबारा पोलिंग कराने का हुक्म दिया है। शंघाई में तीर अंदाजी वर्ल्ड कप में भारत ने सोने के 5 तमगों समेत 8 तमगे जीते हैं। और आईपीएल क्रिकेट में आज सहपहर अहमदाबाद में गुजरात टाइटंस का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु से होगा। अब खबरें तफसील से। 7 मई को होने वाले लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले से कब्ल मुल्क में चुनाव सरगर्मियां ज़ोर शोर से जारी हैं। बड़ी सियासी पार्टियों के सरकर्दा लीडर वोटरों को राग़िब करने के लिए रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। इस मरहले में 95 पार्लिमानी हलकों में वोट डाले जाएंगे। वज़ीर आज़म और बीजेपी के सरकर्दा लीडर नरेंद्र मोदी ने कहा है कि गुज़िश्ता 10 साल में उनकी सरकार ने लागत पर आने वाले खर्च को कम करके और ज़रूरी अशिया के लिए मंडियों को खोलकर छोटे किसानों की मदद की है और ऐसा किसानों से मुताल्लिक तंजीमों के तवस्सुत से किया गया है। जनाब मोदी ने आज कर्नाटक में बेलगावी में बीजेपी उम्मीदवारों की हिमायत में इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लिया। जनाब मोदी ने कहा कि माली इमदाद से ख़वातीन के अपने मदद आप करने वाले 10 करोड़ से ज़्यादा ग्रुपों को फ़ायदा हुआ है। ईंधन के साथ एथनॉल की आमदिश के बाद किसानों को 70,000 करोड़ रुपए की आमदनी हुई। उनकी सरकार ने भारतीय न्याय संहिता मंजूर किया, जिससे अमन व कानून के बेहतर बंदोबस्त को यकीनी बनाया जा सकेगा। जनाब मोदी ने कर्नाटक की कांग्रेस सरकार पर 4,000 रुपये की कटौती करने का इल्ज़ाम लगाया, जो साबिका बीजेपी सरकार ने पीएम कृषि सम्मान योजना के ज़रिए किसानों को दिए थे। जनाब मोदी ने ये इल्ज़ाम भी आयद किया कि कर्नाटक में कांग्रेस की वोट बैंक और खुशनुदी हासिल करने की सियासत की वजह से अमन व कानून की सूरत हाल बिगड़ रही है। बीजेपी के सदर जेपी नड्डा ने संदेश खाली के हालात के मामले पर मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर जनाब नड्डा ने इल्ज़ाम लगाया कि संदेश खाली में ख़वातीन को समाज दुश्मन अनासिर से बदस्तूर ख़तरा लाहिक है। उन्होंने जांच एजेंसियों पर हमले के वाक़े को भी उजागर किया और ज़ोर देकर कहा कि मगरबी बंगाल सरकार रियासत में इंतशार के हालात पैदा कर रही है। उधर जनाब नड्डा के बयान पर रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए तृणमूल कांग्रेस की लीडर सागरिका घोष ने कहा है कि संदेश खाली वाक़े के सभी मुलजिम जेल में हैं। उन्होंने बीजेपी से ये सवाल भी किया कि वो अपने वज़ीर बृजभूषण शरण सिंह को बचाने में क्यों लगी हुई है, जो जिनसी दस्तदराजी के मामले में मुलजिम है। आसाम में लोकसभा इंतखाबात के तीसरे मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम ज़ोर शोर से जारी है। रियासत में इस मरहले में गुवाहाटी, बारपेटा, कोकराझार और धुबरी हलकों में पोलिंग होगी। 47 उम्मीदवार इंतखाबी मैदान में हैं। वज़ीर आला और बीजेपी के सरकर्दा लीडर हेमंत बिस्वा शर्मा, ऑल इंडिया यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट AIUDF के सरबराह बदरुद्दीन अजमल, रियासती कांग्रेस के सदर भूपेन कुमार बोरा, आसाम गण परिषद के सदर अतुल बोरा और बोडोलैंड पीपुल्स फ्रंट के सरबराह हाग्रामा मोहिलरी वोटरों को राग़िब करने के लिए रैलियां कर रहे हैं। उधर मरकज़ी वज़ीर दाखिला और बीजेपी के सरकर्दा लीडर अमित शाह कल गुवाहाटी में एक रोड शो करेंगे। बीजेपी और कांग्रेस दोनों पार्टियों ने अहमियत की हामिल गुवाहाटी लोकसभा सीट पर खातून उम्मीदवारों को चुनाव मैदान में उतारा है। बीजेपी ने मौजूदा मेंबर पार्लियामेंट क्वीन ओजा की जगह पार्टी लीडर बिजली कलिता मेहदी को टिकट दिया है, जबकि कांग्रेस ने साबिक बीजेपी लीडर मीरा बोर ठाकुर गोस्वामी को अपना उम्मीदवार बनाया है। दिल्ली कांग्रेस के सदर अरविंदर सिंह लवली ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम एक मुरासले में जनाब लवली ने कहा है कि दिल्ली कांग्रेस यूनिट आम आदमी पार्टी के साथ इत्तेहाद कायम करने के खिलाफ थी, जो कांग्रेस पार्टी के खिलाफ झूठे और बदनीयती पर मबनी बदउनवानी के इल्ज़ामात आयद करके बनाई गई थी। उन्होंने कहा कि इसके बावजूद कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली में आम आदमी पार्टी के साथ इत्तेहाद कायम करने का फैसला किया।
جناب اروندر سنگھ لولی نے یہ بھی کہا کہ دلی کانگریس کے پارٹی کارکن عام آدمی پارٹی کے جھوٹے پروپیگنڈے سے ناراض ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دلی میں عام آدمی پارٹی کے دور حکومت میں عوامی بنیادی ڈھانچے کی حالت ان ترقیاتی کاموں کے مقابلے بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے جو سابق وزیر اعلیٰ شیلا دیکشت کی سرکار کے تحت کیے گئے تھے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ انتخابی کمیشن نے آؤٹر منی پور پارلیمانی حلقے کے 6 پولنگ مرکزوں پر دوبارہ ووٹنگ کی ہدایت دی ہے جو اس مہینے کی 30 تاریخ کو ہوگی۔ چناؤ کمیشن نے لوک سبھا انتخابات کے دوسرے مرحلے میں ان 6 پولنگ مراکز میں اس مہینے کی 26 تاریخ کو کرائی گئی پولنگ کو رد کر دیا ہے۔ ان میں سے 5 پولنگ مراکز اکھرول ضلع میں جبکہ ایک سیناپتی ضلع میں ہے۔ جموں کشمیر میں اودھم پور ضلع کے دور دراز کے ایک گاؤں میں آج صبح سویرے گولیاں چلنے کے ایک واقعے میں دیہی دفاعی گارڈ کا ایک اہلکار زخمی ہو گیا۔ آکاشوانی جموں کے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ فائرنگ کا یہ واقعہ بسنت گڑھ علاقے کے پنارا گاؤں سے اس وقت سامنے آیا جب دیہی دفاعی گارڈز کے ایک گشتی دستے نے مشکوک انداز سے نقل و حرکت کرنے والے کچھ افراد کو للکارا، جن کے بارے میں یہ خیال ہے کہ وہ دہشت گرد تھے جو داہو جنگلاتی علاقے میں چھپے ہوئے تھے۔ ایسا خیال ہے کہ یہ دہشت گرد اس واقعے کے بعد علاقے سے فرار ہو گئے، البتہ علاقے میں مزید کمک بھیجی گئی اور تفصیلات کا انتظار ہے۔ محکمہ موسمیات IMD نے مغربی بنگال کے ترائی والے علاقوں اور اڈیشہ میں شدید گرمی کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اس کے علاوہ محکمے نے بہار، جھارکھنڈ، رائل سیما، کرناٹک، تمل ناڈو، کیرالہ، ماہے، کونکن، اتر پردیش، ساحلی آندھرا پردیش اور یانم میں اکا دکا معاملات پر اگلے 4 سے 5 دن کے لیے گرم لہر کے جاری رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا ہے کہ کل تک مغربی آسام، میگھالیہ اور تریپورہ میں گرمی اور حبس کے حالات جاری رہنے کا امکان ہے، جبکہ 1 مئی تک کیرالہ، ماہے، ساحلی کرناٹک، ساحلی آندھرا پردیش، یانم اور کونکن میں اسی طرح کے حالات بنے رہیں گے۔ اسی دوران محکمہ موسمیات نے ہماچل پردیش، اتراکھنڈ، جموں کشمیر، گلگت، بلتستان، مظفر آباد میں کل بارش اور اولے گرنے کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اگلے 2 سے 3 دن کے دوران شمال مشرقی بھارت کے لیے گرج چمک کے ساتھ چھینٹے پڑنے اور بجلی گرنے کے واقعات کی بھی پیش گوئی کی ہے۔ ایران کی فورسز کے ذریعے اپنی بحری حدود میں 2 ہفتہ قبل ضبط کیے گئے پرتگال کے پرچم بردار جہاز کے بھارتی عملے کو قونصلر رسائی کی اجازت دی جا رہی ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر جہاز کے عملے کی رہائی پر غور کر رہی ہے۔ اس سے پہلے جمعرات کو وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے بتایا تھا کہ بھارتی عملے کے باقی 16 ارکان کی واپسی میں تکنیکی معاملات حائل ہیں۔ شنگھائی میں جاری تیر اندازی کے عالمی کپ میں بھارتی دستے نے اب تک 8 تمغے حاصل کیے ہیں۔ ان میں سونے کے 5، چاندی کے 2 اور کانسے کا 1 تمغہ شامل ہے۔ بھارت کے دھیرج تروندیپ اور پروین جادھو نے مردوں کی ٹیم کے ریکرو مقابلے میں سونے کا 5واں تمغہ حاصل کیا ہے۔ IPL کرکٹ میں آج احمد آباد کے نریندر مودی اسٹیڈیم میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلورو سے ہوگا۔ یہ میچ سحپہر 3:30 بجے شروع ہوگا۔ ادھر چنئی میں شام 7:30 بجے چنئی سپر کنگز اور سن رائزرز حیدرآباد کی ٹیمیں آمنے سامنے ہوں گی۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ ملک میں 7 مئی کو لوک سبھا انتخابات کے تیسرے مرحلے سے قبل چناؤ سرگرمیاں زور شور سے جاری ہیں۔ وزیر اعظم اور BJP کے سرکردہ لیڈر نریندر مودی نے کہا ہے کہ مالی امداد سے خواتین کے اپنی مدد آپ کرنے والے 10 کروڑ سے زیادہ گروپوں کو فائدہ ہوا اور ایندھن کے ساتھ ایتھنول کی آمیزش کے بعد کسانوں کو 70,000 کروڑ روپے کی آمدنی ہوئی۔ جناب مودی نے کرناٹک میں بیلگاوی میں ایک عوامی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے یہ باتیں کہیں۔ انتخابی کمیشن نے آؤٹر منی پور پارلیمانی حلقے کے 6 پولنگ مرکزوں پر منگل کے روز دوبارہ پولنگ کرانے کا حکم دیا ہے۔ شنگھائی میں تیر اندازی ورلڈ کپ میں بھارت نے سونے کے 5 تمغوں سمیت 8 تمغے جیتے ہیں۔ اور IPL کرکٹ میں آج سحپہر احمد آباد میں گجرات ٹائٹنز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلورو سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔